जब भी हमारी बावर्चन आंटी की दिल की कोई मुराद पूरी होती है तो वो अपना ताम तमड़ा उठाकर सबसे पहले कहाँ का रुख करती हैं, आप भी जानते हैं, मैं भी जानती हूँ। तो आंटी का पहला पड़ाव जो है वो कहाँ तक होता है, जैसे कहते हैं ना मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक, तो वो दौड़ तो वैसे बड़ी अच्छी होती है जो मस्जिद से घर और घर से मस्जिद तक होती है। लेकिन आंटी की दौड़ जो है ना वो मुल्तान तक होती है, और फिर मुल्तान में हाज़िरी लगाने से पहले आंटी आगे कहीं नहीं जाती। पहले मुल्तान में हाज़िरी लगती है और जो साल भर में आंटी की मुरादें पूरी होती हैं उनका वहाँ पर नजराना पेश करके आगे आंटी जी जाती हैं। तो इस साल आंटी की कौन सी दिली मुराद पूरी हुई है? पिछले साल भी आंटी गई थी अपनी छोटी सपुत्री की शादी के बाद चढ़ावा चढ़ाने, तो उनकी दिल की मुराद पूरी हुई थी। ज़ाहिर बात है हर माँ बाप की ख्वाहिश होती है कि उनके बच्चे जो हैं वो अपने घर के हो जाएं। तो उसके बाद फ़ौरन आंटी हाज़िरी देने पहुंच गई थी, समदन भी साथ थी अगर आपको याद हो। इस दफ़ा फिर आंटी पहुंच गई हैं। इस साल आंटी के दिल की कौन कौन सी मुरादें जो हैं वो पूरी हुई हैं, आज इस पर तफसील से बात करेंगे। और आंटी ने जो एक बहाना बनाया कि भी हस्बैंड वाइफ को एक दूसरे को के लिए जो है वो हम टाइम नहीं दे पाते, तो हम बड़े बोर हो जाते हैं, बड़े जो वो हो जाते हैं, ऐसे हो जाते हैं वैसे हो जाते हैं, लेकिन एक कबाब में हड्डी तो फिर भी आंटी जी साथ ही लेके गई हैं, उसमें भी बात करेंगे। तो हनिया मुनिया में तो वो कहते हैं ना जैसे रंग में भंग डाल दिया किसी ने, तो वो मतलब उसके लिए मतलब आंटी जी ये क्या क्या अंकल को आपने मतलब के क्या अंकल को आपने टाइम देना, अब आप मुझे खुद बताएं ना। जब रंग में भंग डालने के लिए आपने एक अदद अपना होनहार सपूत साथ रखा हुआ है, इसमें भी बात करेंगे। और इसको भूख बड़ी लगती है इसको भूख बड़ी लगती है, इसकी भूख पे भी आज थोड़ी सी बात करेंगे। और तो और जो बड़ा सपुत्र है, बड़ा सपुत्र बड़ा हैप्पी था, आप पहली बार मैंने उसको इतना खुश देखा है, और आप सब ने भी ये बात नोट की है, मैंने भी नोट किया है। तो इस मतलब के इतनी खुशी, जितनी खुशी उनको हो रही थी ना, इतनी खुशी तो कोई सदियों बाद घर वापस लौटता है ना तो होती है, लेकिन उनको अम्मा अब्बा के घर से जाने की वजह से हो रही। और क्यों हो रही थी ये मैं आपको तफसील से बताती हूँ आगे चल के। करते हैं वीडियो को स्टार्ट। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआ और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। बातें आज बहुत सारी हैं, कोई बात रह जाए तो माजरत चाहूँगी, कोशिश पूरी करूँगी कि जितनी मतलब मैंने टॉपिक्स रखे हैं इस वीडियो के लिए वो मैं सारे कवर कर सकूँ। तो सबसे पहली जो बात है वो है कि आंटी की साल भर की जो दिली मुरादें आंटी की पूरी होती हैं तो आंटी फिर जाके रुख करती हैं, आपको पता है मुल्तान का रुख करती हैं। अब मुझे नहीं पता वहाँ पे कौन से वो आंटी जी के बाबा जी हैं जो आंटी जी हमेशा जाती हैं, जितनी भी दुआएं मांग के आती हैं फिर उनकी वो कबूल होती हैं, तो फिर आंटी दोबारा जाती हैं उनको उनके पास साल के बाद। तो वैसे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात हमारे दिलों में बसती है, और दुआओं के लिए कोई जगह मखसूस नहीं होती, हम कहीं से भी बैठ के, क्योंकि दुआ और जो होती है ना ये इंसान और अल्लाह का डायरेक्ट मामला होता है। इंसान किसी टाइम भी कहीं पे भी बैठ के दुआ मांग सकता है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात तो मतलब के वो किसी मतलब ये दुआएं किसी की मोहताज नहीं होती कि हम कहीं दरबारों पे जाके ही करें या कहीं भी करें, ठीक है। बेशक औलिया कराम का बहुत बड़ा दर्जा है, अल्लाह ताला उनके दर्जात को मज़ीद बुलंद फरमाए हैं, लेकिन मतलब आंटी जी की तो फिर अलग ही मामलात हैं, आपको भी पता है, अब उस गहराई में मैं नहीं जाती। तो आंटी जी की पिछले साल की मन की मुरादें जो थी वो थी कि भई ज़ाहिर बात है हज से भी वो यही दुआएं मांग के आई थी, उन्होंने खुद भी बताया था कि मेरी बच्ची का जो है ना वो रिश्ता हो जाए, और हज से आते ही अल्लाह ने दिल की मुराद जो है वो कबूल फरमा ली, दुआ कबूल फरमा ली। और उसके बाद फिर वो माशाल्लाह शादी हो गई, खुश उसलूबी से शादी हो गई। हाँ, सपुत्री के दिल के अरमान कुछ दिल में रह गए, कई चीज़ें थी जो बाद में वो बेचारी कह रही थी, किसी और की शादी देख कर के जो है ना कमियाँ रह गई थी, हैं, कमियाँ कुछ रह गई थी। मतलब शादी उस तरह से नहीं हुई जिस तरह के एक यूट्यूबर की बेटी की होनी चाहिए थी। तो चलें ठीक है, बहरहाल फिर भी अच्छी थी। माँ बाप तो अपनी पूरी कोशिश करता है, बस, लेकिन वो कहते हैं ना हज़ारों ख्वाहिशें हैं ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। तो फिर वो सपुत्री जब देखती है इधर उधर तो फिर वो सोचती है कि हाँ ये कमी भी रह गई थी, ये कमी भी रह गई थी। बहरहाल जी, तो दुआएं जो हैं वो जब कबूल हुई तो आंटी जी फिर आंटी जी का फिर कहाँ गुजारा होता है मुल्तान जाए बगैर। तो पिछली दफ़ा समदन भी साथ थी, फिर आंटी पे काफ़ी क्रिटिसिज्म किया गया था, लेकिन इसके बावजूद भी हम नबाज आएंगे अपनी आदत से, ना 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 भाई हमें पता है ना हमारे दिल की मुरादें पूरी होती हैं। हमने इतनी दुआएं मांगी थी, जितनी मांगी थी सब पूरी हुई। हस्बैंड को अपने माँ बाप से दूर किया, बहन भाइयों को इनकी ज़िंदगी से निकाला, और अपनी एक अलग दुनिया बसाई, अपना यूट्यूब चैनल बनाया, अपना घर बनाया, अपनी बेटियों को अपनी मर्ज़ी के दमादों से ब्याहा, ठीक है।
اس کے بعد سارے خاندان سے رشتے ناتے توڑے، لیکن پھر بھی وہم آنٹی کا تو ابھی بھی ادھر ہی ہے خیر۔ لیکن آنٹی کافی کہتے ہیں نا، بہت ساری آنٹی کے دل کی مرادیں پوری ہو چکی ہیں اس ٹائم تک، ٹھیک ہے۔ اور اب جو ہے سب سے جو بڑی دل کی مراد تھی اس سال کی، سب سے بڑی جو پوری ہوئی ہے، وہ ہے جی ریاکشن والیاں جو آنٹی کے پیچھے پڑی ہوئی تھیں ہاتھ دھو کے، جو آنٹی کے بیٹیوں کو ستاتی تھیں، بیٹوں کو ستاتی تھیں، آنٹی کا جینا حرام کیا ہوا تھا، آنٹی کو چین نہیں لینے دیتی تھیں، انہوں نے ان کا پیچھا نہیں چھوڑا۔ یہ مراد نہیں ہے، یہ نہ سمجھے کہ انہوں نے ان کا پیچھا چھوڑ دیا، کیونکہ میں تو ابھی ہوں نا، پیچھا چھوڑنے والی بات نہیں ہے، بات ہے معافی کس کس نے مانگی۔ اس میں کئی ایسی ہیں جو جنہوں نے آنٹی کے سامنے ہتھیار ڈال دیے، جنہوں نے اپنا تھوکا ہوا چاٹ لیا، اور جنہوں نے مطلب مجھے نہیں سمجھ آتی کہ انسان جب کام کر رہا ہوتا ہے تو اس کی عقل کدھر ہوتی ہے، اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ میں ایک کام کر رہا ہوں، میں ایک ریاکشن ویڈیو بنا رہا ہوں، تو یہ میں کس لیے بنا رہا ہوں۔ بعد میں پھر وہ لوگ جو ہیں معافیاں کیوں مانگتے ہیں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہوتی ان باتوں کی۔ آپ کو آئی ہو تو مجھے ضرور سمجھائیے گا۔ تو وہ پھر کچھ بزدل ریاکشن والیاں تھیں جنہوں نے اپنے چینل سے ویڈیوز بھی ہٹا دیں، اپنا کیا کہتے ہیں چینل کے نام بھی بدل لیے، اور پھر بعد میں پتہ چلا کہ انہوں نے تو معافیاں تلافیاں بھی کر لی ہیں۔ تو آنٹی کیسے نہ ہیپی ہوں، آپ بتائیں نا، پھر اس سے بڑی خوشی کیا تھی آنٹی جی کے لیے اس سال میں ہے؟ باقی تو ساری من کی مرادیں تقریباً پوری ہیں، بچے کا رشتہ بھی ہو گیا ہے، ایک عدد اور نوکرانی جو ہیں وہ بھی مل چکی ہیں ان کو، ایک پہلے گھر میں ہے۔ تو آنٹی جی کو اور کیا چاہیے بتائیں؟ من پسند داماد، من پسند بہویں، من پسند رشتہ دار جن کو چاہتی ہیں وہ گھر آتے ہیں، جن کو آنٹی نہیں چاہتی وہ آنٹی سے کے قریب نہیں آتے ہیں، آنٹی نے ان کو الاؤ نہیں کیا ہوا۔ تو ہر ایک بات، ہسبینڈ مٹھی میں، بچے مٹھی میں، داماد مٹھی میں، بس ایک ریاکشن والی ہی تھی نا، انہوں نے بھی معافی مانگ لی۔ تو آنٹی کی تو بھائی اس سال تو بہت ساری دعائیں قبول ہوئی ہیں، واہ واہ کیا بات ہے۔ تو اب آنٹی جو ہیں دل کھول کے چڑھاوے چڑھائیں گی، ٹھیک ہے۔ اور مزید پھر جو کچھ ابھی، کیونکہ وہ کا میں نے کہا نا کہ ہزاروں خواہشیں ہیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، اب مزید جو خواہشیں دل میں جنم لے رہی ہیں ان کے لیے دعا مانگیں گی پھر آنٹی، اور پھر سال بھر وہ دعائیں قبول، مطلب وہ کوشش بھی کریں گی نا، ظاہری بات ہے، ہاتھ پاؤں بھی تو مارنا ہوتا ہے نا، خود بھی تو کچھ کرنا ہوتا ہے نا، پھر ہی جو ہے وہ من کی مرادیں پوری ہوتی ہیں۔ تو وہ پوری ہوں گی تو آنٹی پھر انشاءاللہ اللہ زندگی دے پھر جائیں گی اگلے سال۔ تو بہرحال جی اب جی بات کر لیتے ہیں کباب میں ہڈی۔ ایک طرف تو آنٹی کہتی ہیں کہ میں ہسبینڈ کو ٹائم نہیں دے پا رہی، اور ہم بڑے جو ہے اکتا چکے ہیں، تو ہسبینڈ وائف جو ہے ہم کہیں جانا چاہتے ہیں کچھ دنوں کے لیے، تو ساتھ میں پھر آپ ایک عدد کیا کہتے ہیں کباب میں ہڈی ایک آپ لے کے ساتھ ساتھ پھر رہے ہیں۔ لوگ بھئی اعتراض کر رہے ہیں آنٹی جی اس بات پر کہ آپ دونوں میاں بیوی ساتھ ہی، آپ کا جوان جہان بیٹا، تو کیا ہو گیا؟ میاں بیوی کے ساتھ جوان بیٹا نہیں جا سکتا؟ جا سکتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ آنٹی ایک سوشل میڈیا پرسن ہے، انہوں نے صرف انجوائے نہیں کرنا ہوتا، انہوں نے ویڈیوز بھی بنانی ہوتی ہیں، پر کہاں سمجھتے ہیں آپ لوگ؟ آپ کو تو بس نا، آپ کی عقل تو گھٹنوں میں ہے دیکھنے والوں کی۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ابھی وہ خیر شادی شدہ ہے، جب ان کی چھوٹی بیٹی بھی جس کی اس کی شادی نہیں ہوئی تھی نا، تو وہ بھی آنٹی جی کے ساتھ ہی ہوتی تھی۔ اب کوئی ہوتی ہے وہ نہیں ہوتی نا، تو جب اس کی شادی ہو جائے گی تو یہ بھی ساتھ نہیں جائے گا، پھر یہ اپنی دنیا میں وہ ہو جائے گا مگن۔ ابھی آنٹی کو اس کی ضرورت ہے، ابھی آنٹی کو کیمرہ مین چاہیے، ویڈیو ایڈٹ بھی کرنی ہوتی ہے، ساتھ ساتھ لگانی بھی ہوتی ہے، تو ایڈیٹر اور تو ساتھ ہونا چاہیے نا ہے، اور کیمرہ مین، تو لہٰذا یہ کباب میں ہڈی نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ تو بلکہ خود کباب ہے، خود کباب کیسے ہے مطلب کہ کمائی، ظاہری بات ہے ماں بیٹے نے دونوں نے مل کے کمانا ہے، اور پھر اسی پہ عیش کرنی ہے، اس کا بھی تو برابر کا حصہ ہے نا، چینل صرف آنٹی جی کا تو نہیں ہے نا، آپ تو سمجھدار ہیں، چینل کا اونر تو آنٹی کا شہزادہ بیٹا ہے، جس نے آنٹی کو یہ راہ دکھائی، اور جو آنٹی کے چینل کو ہینڈل کرتا ہے، تو اس کا تو حق بنتا ہے، وہ تو جائے گا۔ تو اب کر لیتے ہیں جی بات، بڑا بیٹا جو اتنا اچھل رہا تھا، اس خوشی سے نہال ہو رہا تھا، آج تک میں نے اس کو نہیں دیکھا اتنا خوش، اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھئی اس کی بیوی کی ارننگ بہت بنی ہے، شادی کے ٹاپک بہت چلے ہیں، اور اس کے بائک جو ہے شاید وہ لینے والا ہے، نہیں اس لیے خوش ہے۔ ہاں یہ بھی ہوگا، یہ بھی بات ہوگی، کیونکہ ظاہری بات ہے اس گھر میں عورتیں ہی کماتی ہیں، عورتوں کی کمائی پہ سارا سلسلہ چل رہا ہے، تو جب مردوں کی خواہشیں پوری ہوتی ہیں تو پھر وہ خوش تو ہوتے ہیں نا۔ تو اب کیا ہے کہ جی وہ تو بات اپنی جگہ کہ بھئی بائک لے رہا ہے یا لے لی ہے یا نہیں لی، ٹھیک ہے، بیوی کی بھی چمچہ گیری ہو رہی ہے، بیوی کے ساتھ بھی جو کچن میں ٹائم جو ہے وہ گزارا جا رہا ہے، چمچے ہلا ہلا کے دکھائے جا رہے ہیں، اور جو شہزادی رانی بہو ہے جو کل کی رانی بن گئی ہے، سے آنٹی نے اس کو رانی بنا دیا، وہ کہتی ہے ہائے اللہ نائف آپ کی فنگر نہ کاٹ دے، پلیز پلیز رک جائیں، رکھ دیں، یہ آپ کا کام نہیں ہے، آپ مت کریں ایسا، آپ جائیں آرام کریں، میرے سرتاج، میرے دلدار، جائیں آرام کریں،
ठीक है जी। तो फिर वो चला गया आराम करने। आज सुबह जब वो अम्मा अब्बा को छोड़ने गया तो उसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था, क्योंकि घर खाली है, घर खाली है। अम्मा अब्बा भी चले गए, और अम्मा अब्बा के साथ जो गया, जिसको लोग कह रहे हैं कि वो कबाब में हड्डी है, वो यहाँ रहता तो फिर यहाँ इनमें कबाब, इनमें हड्डी बनता, क्या कहते हैं, ठीक है। तो ये दोनों इसलिए खुश हैं कि शांति, फुल घर पे कब्ज़ा, फुल अपनी मनमानी, जो मर्ज़ी करेंगे, खुश रहेंगे, खाएंगे पिएंगे, साथ खुला टाइम स्पेंड करेंगे, ना कोई रोक ना कोई टोक। क्योंकि जब पिछली बार भी आंटी गई थी ना, तो नंदे बहुत, शायद कि गुड़िया ने शायद चक्कर लगाया हो, बड़ी वाली ने, छोटी तो नहीं आई थी। हाँ, अलबत्ता ये कुछ ना कुछ पका के भेज देती थी। ये जो कुमकुम है, तो ये उनको वक्तन फ़वक्तन जो है ना कुछ खुश, मतलब इसने रखा उनको, स्पेशल फ़ील करवाती रही। ये भी, ये नन्ही बच्ची नहीं है, ये भी बड़ी तेज़ है, इसको भी पता है मैंने कैसे कैसे किसको किसको हैंडल करना है, किस किस को किस तरह खुश करना है। तो ये मामलात थे जी। तो पड़ाव अब जो है वो मुल्तान तक, मतलब कि क्या कहते हैं, काफ़िला पहुंच चुका है, पड़ाव मुल्तान में हो चुका है। और यहाँ पे फिर सारे क्या कहते हैं ना, नजराने चढ़ा के आंटी फिर आगे की मंजिल का रुख करेंगी। तो हम भी आंटी के साथ साथ हैं, तो जो जो आंटी दिखाएंगी हम भी देखेंगे। लेकिन मैं एक बात कहूँगी कि आंटी ने कुछ नया नहीं दिखाना, वही दकियन उसी चीज़ें, क्योंकि मेंढक जो है ना कोई नई चीज़ ट्राई मुश्किल से ही करते हैं, बार बार वही इस्लामाबाद भिंडी और ये नारायण का गान, ज़्यादा से ज़्यादा नारायण का गान तो नहीं जाएंगी, इतना गर्म मौसम नहीं है। चलिए जी, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, भी के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।